हसन अपनी माँ से नाराज़ होकर चाचू के घर आ गया है क्योंकि उसकी माँ ने मरियम को घर से निकाल दिया था। घर के अंदर की बातें अब कमेंट की सूरत में बाहर आना शुरू हो गई हैं और हसन जो कि इतने टाइम से अपनी माँ से बहुत प्यार करता है, नंदों के बच्चे भी गायब हो गए हैं, वो क्यों चाचू साहब के यहाँ आकर बैठ गया है, इसके अंदर की कहानी क्या है। और दूसरी तरफ आमना ने भी बेशर्मी की हदें पार कर दी हैं, यानी कि सिर्फ चंद व्यूज़ के लिए आपने मरियम को अब अपने चैनल पे बाकायदा तौर पे उसकी पिक्चर लगा लगा कर डाइवोर्स को कैश करवाने की एक भरपूर कोशिश और मुहिम शुरू कर दी है। जो चीज़ लोगों को बतानी चाहिए वो छुपाई जा रही है और भरपूर तरीके से मरियम का शक्ल दिखा दिखा कर बाकायदा यहाँ पर व्यूज़ बटोरने की एक कहानी शुरू हो गई है। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। यूट्यूब के चक्कर में ज़िंदगियाँ बर्बाद करके कंटेंट बनाकर अब सोने का अंडा देने वाली मुर्गी बन चुकी है मरियम। ना कुछ बताया जा रहा है और ना ही वजाहत दी जा रही है, हाँ मगर व्यूज़ बटोरने की पूरी कोशिश की जा रही है। आमना का जो किचन का चैनल है वो बिल्कुल मुकम्मल तौर पर ठप हो चुका है और अब उस पर कोई ख़ास व्यूज़ नहीं आते। इसकी बुनियादी वजह क्या है उसकी डिटेल में तो नहीं जाएंगे, लेकिन हाँ अब आमना ने मरियम की सूरत में और मरियम को शक्ल और मुद्दा बनाकर अब बाकायदा तौर पर उसने मरियम की पिक्चर लगा लगा कर व्यूज़ बटोरने का एक नया धंधा शुरू कर दिया है। आज तक जिस आमना ने कभी मरियम को मुंह नहीं लगाया होगा, कभी उसको घर नहीं बुलाया होगा, कभी उसकी पिक्चर लगा कर कॉन्टेंट बनाकर व्यूज़ हासिल करने की कोशिश नहीं की होगी, अब ये दिन आ गए हैं कि मरियम सबके लिए सोने का अंडा देने वाली मुर्गी बन चुकी है। हर कोई मरियम की पिक्चर लगा लगा कर उसको भरपूर तरीके से कैश करवा रहा है, क्योंकि मरियम इन दिनों काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में चल रही है और हर दूसरे बंदे की ज़ुबान पर यूट्यूब पे बस मरियम नामा है, क्योंकि उनका एक तलाक का सिलसिला चल रहा है। और यहाँ पर आपको पता है कि यूट्यूब पर वही कामयाब है जिसके बच्चे हो रहे हो, जिसकी शादियाँ हो रही हो या जिसकी तलाक़ें हो रही हो, क्योंकि एक दूसरे की ज़िंदगियों में लोगों को तजस्सुस जो है ना वो देखने का बड़ा शौक़ है। अभी इस वक्त अगर हम बात करें पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा नंबर 1 पे कौन सा यूट्यूबर जा रहा है, तो आपको पता है कि वो रजब साहब जा रहे हैं, क्योंकि उसकी कोई ना कोई कंट्रोवर्सी बनती रहती है। कभी तौहीन कर दी, कभी बीवी से बदतमीज़ी कर ली, कभी माँ से बदतमीज़ी कर ली, कभी मुल्क से फ़रार हो गया, कभी जेल में चला गया। और यही वजह है कि इतने कम अरसे में उसने इतने ज़्यादा सब्सक्राइबर्स गेन कर लिए। और आप देखिए ना, जिस वीडियो में सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्सी होगी, अभी पिछले दिनों वो भागा हुआ था मुल्क से, फिर अचानक से आ गया, 8 मिलियन उस वीडियो पे व्यूज़ आ गए। तो सिर्फ अब वही यूट्यूब पे कामयाब है जो कंट्रोवर्सी बनाता है, जो इस कंट्रोवर्सियों का हिस्सा बनता है, जो ऊट पटांग हरकतें करता है, वरना जो सीधे साधे काम कर रहे हैं ना वो अब यूट्यूब पे बिल्कुल ही ठप हो चुके हैं। तो यही बुनियादी वजह है कि किचन जैसे चैनल पर भी अब आमना साहिबा को मरियम की शक्ल दिखाकर कंटेंट और व्यूज़ बटोर के एक कह लेंगे डाइवोर्स को कैश करवाने का एक उसने जो है ना हरकत शुरू कर दी है, जो कि कितनी घटिया बात है कि मतलब जिस चीज़ को नापसंदीदा तरीन करार दिया गया है हमारे मज़हब में, अब आप वो चीज़ जो है वो उसको कैश करवा रहे हैं। और इससे ज़्यादा मैं कहूँगी कि बेशर्मी की बात या फिर इससे ज़्यादा अजीबो गरीब सी बात कौन सी होगी कि लोग देखते भी इसी चीज़ों को है, सीधी सादी चीज़ों को ना आजकल कोई पसंद ही नहीं करता। एनीवेज यहाँ पर बात आमना की तो ख़त्म हो गई। इन लोगों को भी सोचना चाहिए कि अब ये इन लोगों ने क्या, अगर कोई चीज़ बात नहीं कर रहे, हर चीज़ को ख़त्म कर दिया, तो कम से कम मरियम का थोबड़ा दिखा दिखा कर आप लोग भी तो इन चीज़ों को कैश ना करें। ठीक है, आपने नहीं की बात, अल्लाह करे खैर से उसका घर दोबारा से आबाद हो जाए, लेकिन अभी जो कंट्रोवर्सी चल रही है उसमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा तो आप लोग खुद भी उठा रहे हो मरियम की शक्ल दिखा दिखा कर। अब इतने टाइम बाद सबको मरियम को खुश करना याद आ गया। उधर आयशा साहिबा उसको बाहर ले जाकर बर्गर ठुसा रही हैं, आप गोलगप्पे खिला रही हैं। अब हद तो ये हो गई कि अब चॉप स्टिक्स बनाने में भी जो है वो आप उसको घर पे उठा कर ले आई हैं। एनीवेज दूसरी तरफ हसन साहब की बात करें तो हसन साहब ने तो लगता है काम धंधा पानी यूट्यूब के चक्कर में इन लोगों ने सब कुछ ही छोड़ दिया है। सारा दिन ये चारों जो है ना यूट्यूब के चक्कर में पागल हो चुके हैं और कभी मॉल घूम रहे हैं, कभी किसी के घरों पे जा रहे हैं, कभी बैठ कर आम ठूस रहे हैं, कभी गोलगप्पे खा रहे हैं। और आज तो बिल्कुल ही हद पार हो गई कि मतलब वो बंदा जो कहता था कि मैं अपनी माँ को नहीं छोड़ सकता, मैं अपनी माँ से बहुत प्यार करता हूँ, मेरे बगैर नहीं रह सकती, सारा काम धंधा पानी छोड़कर मैंने देखा कि वो दिन रात सुबह शाम चाचू के घर पर पड़ा हुआ है।
اور سب سے بڑی بات کہ چلو ٹھیک ہے، پڑھا ہوا تو پڑھا ہوا ہے، یوٹیوب کے لیے وہ آتا ہوگا، لیکن ان کے اماں کیوں کہیں نہیں جاتی؟ کیا کسی نے یہ بات سوچی کیوں ان کی جو اماں ہے وہ اپنے ہی گھر پہ رہتی ہیں، ان کے گھر بھی نہیں آتی، زیادہ ویڈیوز میں بھی نظر نہیں آتی، ان کے ساتھ مالز بھی نہیں جاتی، کوئی اس طریقے سے انوالومنٹ نہیں ہے جتنی شادی سے پہلے یا پھر شادی کے وقت ہوتی تھی؟ کیا واقعی میں جو کامنٹ لوگ کر رہے ہیں کہ حسن اپنی ماں سے ناراض ہو چکا ہے کیونکہ اس نے مریم کو گھر سے نکال دیا ہے، اس بات میں کتنی سچائی ہے اور اندر کی خبریں جو گھر کی ہیں وہ کامنٹ اور ویڈیوز کی صورت میں کون باہر نکال رہا ہے؟ تھوڑے ٹائم پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ چاچو صاحب نے کہا تھا کہ میری جو بھابھی ہے وہ تھوڑی شارٹ ٹیمپرڈ ہے، مطلب اس کا جو بلڈ پریشر ہے وہ جلدی ہائی ہو جاتا ہے۔ ویسے بھی پاکستان میں اگر جس بندے کو غصہ آتا ہے نا وہ سارا الزام غصے کا بلڈ پریشر پر تھوپ دیتا ہے، یہ ایک عادت ہے۔ حالانکہ ہمارے دین میں مذہب میں غصہ سخت ترین حرام ہے، جس طریقے سے شراب حرام ہے، جس طریقے سے دیگر گناہ حرام ہے، اسی طریقے سے غصہ بھی جو ہے وہ ایک مسلمان شخص پر حرام قرار دیا گیا ہے۔ لیکن یہاں پر ہر چیز کو شارٹ ٹیمپرڈ بلڈ پریشر کا نام دے کر جو ہے وہ ایک دوسرے کے اوپر کہانی ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اندر کی کہانی یقینی طور پر کوئی نہ کوئی ایسی بڑی چیز مریم کے ساتھ ہوئی ضرور ہے کہ وہ اتنا پاگل ہو گئی کہ 15 دن میں وہ گھر چھوڑ کر ہی آ گئی، یا تو مریم کو اس عورت نے خود ہاتھ پکڑ کے گھر سے نکالا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ حسن بھی اب اپنی ماں کا کوئی خاص زیادہ نام نہیں لیتا، وہ زیادہ تر چاچو صاحب کے گھر پہ ہی پڑا ہوتا ہے، اور چاچو صاحب کے گھر پہ بھی اب بھابھی صاحبہ زیادہ نہیں آتی۔ حالانکہ مال میں گئے ہیں لوگ تو والدہ بھی آ سکتی تھیں، وہ جو بچے دو ان کے ساتھ چپکے رہتے تھے وہ بھی آ سکتے تھے ہر وقت، وہ ورنہ تو مریم کے ساتھ چپکے رہتے تھے۔ اب یہ ایک کامنٹ کی صورت میں ہر کسی کے چینل پر جا کر باقاعدہ طور پر یہ بات پھیلائی جا رہی ہے کہ حسن جو ہے وہ اپنی ماں سے بہت زیادہ سخت ترین ناراض ہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس نے مریم کو گھر سے نکال دیا تھا، اور یہی وجہ ہے کہ حسن کی والدہ آپ کو کہیں پہ بھی نہیں نظر آتی ہیں۔ اس بات میں حقیقت کتنی ہے مجھے اس بارے میں نہیں پتا، لیکن یہ وہ کامنٹس ہیں جو لوگوں کی طرف سے آ رہے ہیں۔ ابھی کچھ دنوں پہلے آپ کو پتہ ہے کہ ایک اور کامنٹ بھی آیا تھا کہ مریم کا سامان علی کے گھر چلا گیا ہے۔ یہ بات بھی صرف ہم نے سنی تھی، لیکن ابھی تک چاچو صاحب نے حسن کا گھر جو ہے یعنی کہ اس کا کمرہ نہیں دکھایا، جو کہ لوگوں نے بار بار اس بات کی ڈیمانڈ بھی کی، لوگ بار بار کہہ بھی رہے تھے، لیکن چاچو صاحب نے فلی اگنور کیا، مطلب انہوں نے بتایا ہی نہیں لوگوں کو، اور اب یہ حال ہو گیا کہ اب وہ مریم کا تذکرہ کرنے پر تیار بھی نہیں ہے۔ جب بھی وہ مریم کی بات کریں گے نا اب یہاں پر آ کر، تو آبویسلی لوگ ان سے سوال کریں گے کہ آپ کمرہ دکھائیں، آپ پروفز دکھائیں جس کی بارے میں آپ بات کر رہے تھے کہ وہ کامنٹ جو حسن کے حوالے سے تھے، حسن کے کیریکٹر یا حسن کی جو بھی چیزیں تھی تو وہ مریم نے کی ہیں، اس بات کا کیا پروف ہے؟ تو نہ وہ پروف دکھائے گئے، نہ کمرہ دکھایا گیا، اور فائنلی ایک نئی بات نکل کے آ رہی ہے کہ حسن جو ہے وہ اپنی والدہ سے ناراض ہو چکا ہے کیونکہ مریم کی طرف سے ان کا مناسب رویہ نہیں تھا، بہت انہوں نے ان پر ظلم کے پہاڑ توڑے تھے۔ اینی ویز یہ ساری فرضی کہانیاں ہی ہیں جو لوگ کمنٹ میں بتا رہے ہیں، ورنہ ان دونوں کی طرف سے تو ایسا سچ ہمیں کچھ بھی نہیں بتایا گیا، صرف یہ لوگ یوٹیوب کے لیے پاگل ہو چکے ہیں، ورنہ جتنا آمنہ، عائشہ، مومنہ اور مریم اپنے چینلز بچانے کے لیے کر رہی ہیں اور دوسری طرف خان صاحب اپنے چینل کو چمکانے کے لیے کر رہے ہیں، اگر یہی کوششیں اس رشتے کو بچانے کے لیے دونوں طرف سے کر لی جاتی نا تو نوبت آج یہاں پر آنی ہی نہیں تھی۔ تو ان شارٹ یہ دونوں ہی ایک جیسے ہیں، کہتے ہیں نا کہ شیر کو سوا شیر، وہی والا حساب ہے کہ ان دونوں کو صرف اور صرف اپنے ویوز، چینل اور کانٹینٹ کی فکر ہے، ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے کتنی طلاقیں ہوں، کتنے جو ہے وہ زندگیاں برباد ہوں، کچھ بھی ہو، کیونکہ دونوں یہاں پر ایک سے بڑھ کے ایک ہے۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے ضرور بتائے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، ٹل دین ٹیک کیئر، ٹاٹا بائے بائے، اللہ حافظ۔